अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन आपका होस्ट फैसल अजीज़ भट्ट हाथ से खिदमत है। नाज़रीन, मैं आज आपको अलकादिर ट्रस्ट केस के हवाले से अपडेट करना चाहता हूँ, जिसकी वजह से मुल्क में इस वक्त अफरा तफरी का आलम है। मुल्क की माशी हालत तबाह हो चुकी है, पर पूरा पाकिस्तान अलकादिर ट्रस्ट के पीछे लगा हुआ है। पूरी इंतज़ामी मशीनरी अलकादिर ट्रस्ट के पीछे लगी हुई है और इमरान खान बुशरा बीबी को गिरफ्तार करना चाहते हैं। मैं ये आपको अपडेट करूंगा कि अलकादिर ट्रस्ट केस में हुआ क्या और अपनी तवानाई पूरी पाकिस्तान की हुकूमत किस पे सर्व कर रही है। अच्छा, वो मैं आपको ये करना चाहता हूँ कि अलकादिर ट्रस्ट केस में इस तरह है कि 60 अरब रुपया नाज़रीन एक रकम है जो बरतानिया से पाकिस्तान में शिफ्ट हुई, जिसके बारे में ये कहा गया कि ये मनी लॉन्ड्रिंग की रकम थी और ये मलिक रियाज उधर लेकर आए थे 60 अरब रुपया। अच्छा, अब ये रकम जो है वो जमा होनी थी हुकूमत के ख़जाने में या खाते में। अच्छा, ये जो हुकूमत के खाते में जमा होने थी 60 अरब रुपया, ये इल्ज़ाम ये है कि इमरान खान की काबीना और अदलिया ने सहूलत कारी करते हुए वो मतलब मुल्की खाते में जमा होने की बजाय मलिक रियाज के खाते में जमा होने दी। यानी कि 60 अरब रुपया मलिक रियाज साहब को चला गया। इसका मतलब ये है कि जो 60 अरब रुपए का रौला है वो मलिक रियाज साहब के पास मौजूद है। वो बेनिफिशरी वो हैं। जब वो बेनिफिशरी हैं, इसमें अदालत उज़्मा ने किरदार अदा किया, इसमें कैबिनेट ने किरदार अदा किया, इस सारे एक्ट पे हम समझ लेते हैं कि ये बात सारी सच है। अगर ये सच है तो पूरा सोशल मीडिया इमरान खान, बुशरा बीबी सबको गिरफ्तार, पूरी पाकिस्तान की हुकूमत, पूरे पाकिस्तान की मशीनरी जो है वो अलकादिर ट्रस्ट केस में इमरान खान को गिरफ्तार करनी चाहती है। तो मैं आपको एक वाकया कोड कर देता हूँ, या पाकिस्तान का कानून आपको पता है। चंद हज़ार अगर आपने किसी से लूट लिए हैं, डकैती कर ली है, चोरी कर ली है, किसी के 200 रुपये चुरा लिए हैं, किसी का खाना चुरा लिया है, तो पुलिस आपको गिरफ्तार करेगी और माले मसरूका जिसको कहते हैं वो है वो चीज़ जो चोरी हुई है या जो जुर्म की वजह बनी है, तो वो बरामद करने के लिए पुलिस हर हद तक चली जाती है। यानी कि अगर मैंने खुदा ना खास्ता या आपने या किसी एबीसी ने कोई 4000 रुपये कहीं से चोरी कर लिए हैं, वो 4000 में से उसने 5 सिगरेट वाले से आके सिगरेट लिया है, वो पिया है, फिर उसने एक होटल से जाके 100 रुपये का दाल रोटी खाई है, वो 5 सिगरेट वाला भी पकड़ा जाएगा, वो होटल वाला भी पकड़ा जाएगा, उससे वो रिकवरी की जाएगी। वो जो पैसे 200 रुपये खर्च हुए ना वो रिकवरी की जाएगी और बकाया पैसे के लिए उनसे इधर उधर से यानी कि एक पूरी चेन चलाई जाएगी और फिर हमारे सामने मीडिया में प्रेस रिलीज भिजवाई जाएगी कि ये एक डाकुओं का गिरोह जो है हमने बड़ी मुश्किल से गिरफ्तार किया। वही 5 सिगरेट वाला, रेस्टोरेंट वाला, फलां वाला, जैसे मोटरसाइकिल स्टैंड पे 200 रुपया लिया था बीच में, मैं उसके किसी दोस्त ने दही बल्ले खाए थे जाके साथ, वो भी ये सारा एक ग्रुप बन के फिर हम तस्वीर वो छाप देंगे और फिर पुलिस की वाह वाह बल्ले बल्ले हो जाएगी। अच्छा, जिसमें 60 अरब रुपया गया है, वो 60 अरब रुपया मलिक रियाज साहब के अकाउंट में गया है। मलिक रियाज साहब को खुदा का वास्ता है बुला के पूछ तो लें कि ये 60 अरब रुपया तो आपके पास गया है। क्या पूरे पाकिस्तान में कोई ऐसी एजेंसी, कोई ऐसी इन्वेस्टिगेटिव इदारा, मतलब ऐसा कोई मतलब अज़म वाला, जुरत वाला नहीं है कि मलिक रियाज साहब को बुलाएं और पूछें कि भाई ये 60 अरब रुपया गया है, जुर्म इन्वेस्टिगेशन चल रही है, जो इन्वॉल्व है सबको पकड़ेंगे। मलिक साहब आप 60 अरब रुपया तो वापस करें, खुदा का वास्ता है, कॉमन सेंस है। लोग मजाक उड़ा रहे हैं हमारा। आपने मतलब मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करना है, जहां पे माले मसरूका गया उनको नहीं गिरफ्तार करना।
بھئی کیبنٹ میٹنگ نے ایک اجازت دی ہے، کیبنٹ میٹنگ نے ایک منظوری دی ہے، اس میں 2 لوگ آپ کس طرح گرفتار کر سکتے ہیں؟ پوری کابینہ کو گرفتار کرنے؟ اچھا اب میں یہ کہتا ہوں کہ کائنڈلی میری ریکویسٹ یہ ہے، میں کوئی بحث میں نہیں پڑتا، مجھے مطلب پی ایم ایل این والے پی ڈی ایم والے گالیاں نہ دیں، وہ ٹھنڈے دماغ سے سوچیں، یہ ان کے 60 ارب روپے ہیں، یہ ہر پاکستانی کے خون پسینے کی کمائی ہے، یہ حکومت اپنی ذاتی رنجش کا بدلہ لے، انگلینڈ میں بیٹھے نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ اور ان کے 4-5 ہواری جو ہیں اس وقت ملک میں، ان کی انا کی تسکین کے لیے ملک کے تمام وسائل نچھاور کرے، ان کو گرفتار کر، عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی صاحبہ کو گرفتار کروائیں، پر یار وہ 60 ارب روپیہ تو ریکور کر لینا پلیز۔ ان کی تسکین اگر مطلب پان سگریٹ والے سے ہوتی ہے، مطلب جس نے 100 روپیہ کھایا ہے، یا جس نے کابینہ نے منظوری دی ہے، مطلب کابینہ سے انویسٹیگیٹ کریں، تھرو پراپر چینل کیس چلائیں۔ مطلب یہ کیا طریقہ ہوا کہ جس نے مطلب ایک بندہ اس میں کابینہ میں 100 بندوں میں ایک بندہ بھی موجود تھا جب منظوری ہوئی تھی، تو لہٰذا اس کو گرفتار کرنے لگے۔ وہ سب باتیں ٹھیک ہیں کہ کون کون بینیفیشری ہے، کون کون نہیں ہے، پر رقم برآمد کرنی ہے یا نہیں، یہ انویسٹیگیٹو اداروں کے سربراہان کے لیے میرا پیغام ہے، میری درخواست ہے، ان سے اپیل ہے کہ خدا را یہ 60 ارب روپیہ تو برآمد کرے نا۔ وہ علیحدہ بات ہے جن کے پاس 60 ارب روپیہ، انہیں آپ نہ گرفتار کریں، ہمارے پر جلتے ہیں، نہیں کرتے گرفتار، پر یہ برآمد تو کریں۔ کوئی مین سٹریم میڈیا میں ان کا نام نہیں لے رہا، کوئی سوشل میڈیا پہ ان کا نام نہیں لے رہا، پر میرا مطلب پاکستان کے وہ 60 ارب روپیہ برآمد تو کر لیں، تو تاکہ لوگوں کو حقائق سامنے آ جائیں، صرف اس لیے کہ بس میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ ناظرین اگر میرا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہو تو اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مجھے میرے لیے دعا کیجیے گا کہ میں آہستہ آہستہ کوشش کر رہا ہوں کہ میں بالکل ڈنڈی نہ ماروں اور ریئل بات جو ہے وہ آپ کے سامنے لاؤں۔ مطلب میں پہلے تھوڑا سے کوشش کرتا ہوں کہ میں حقیقت بات آپ کو بتاؤں۔ یہ جب میں نے سارا پڑھا کیس تو مجھے اندازہ ہوا کہ یہ تو بہت زیادتی ہے، تو اس لیے میں نے آپ سے یہ شیئر کیا۔ آپ مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا اور میرے لیے دعا کیجیے گا، پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا۔ اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے، اگلے ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔